नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात मुहतरम इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अपने कई लेक्चरों में एक बात बयान फरमा चुके हैं अपने मुताल्लिक़ कि जी मैं पहले बरेलवी था, फिर बरेलवियत से मैं देवबंदी बना, फिर देवबंदियों को छोड़कर मैं अहले हदीस हुआ और अहले तशय्यो का भी मुताला किया वग़ैरह वग़ैरह। यानी इंजीनियर साहब कहते हैं कि मैं पहले बरेलवी था, फिर देवबंदी बना, फिर अहले हदीस बना। हमें कौन से आ रहा है? जब हमने 31 साल बरेलवी रहे, उसके बाद देवबंदी हुए, उसके बाद देवबंदी हुए, उसके बाद देवबंदी हुए, फिर अहले हदीस हुए। तो सुन लिया आपने, इंजीनियर साहब क्या फरमा रहे हैं कि मैं 30-31 साल तक बरेलवी था और फिर मैं देवबंदी बन गया। मेरे भाइयों, आप में से अक्सर लोग मेरे माजी से वाकिफ़ हैं कि मैं अपनी पैदाइश 4 अक्टूबर 1977 से लेकर आलमोस्ट 2007 के एंड तक 30-31 साल तक बरेलवी रहा और उसमें मैं यानी 10 साल तक सब्ज़ पगड़ी बांधता रहा हूँ, 1990 से लेकर 2000 तक। और आज मैंने 18 साल के बाद दोबारा से ग्रीन पगड़ी जो है वो पहनी है। कुछ अरसा जो है वो देवबंद के साथ गुज़रा, फिर अहले हदीस के साथ भी, अहले तशय्यो को भी स्टडी किया मैंने। अच्छा, अब हैरान कुन बात यह है कि इंजीनियर साहब अपना बरेलवी होना तफसील से बयान करते हैं कि जी मैं 30-31 साल बरेलवी रहा और फिर बरेलवी होने के अरसे में इंजीनियर साहब बरेलवी उलमा से अपनी मुलाकातें भी तफसील से बयान करते हैं। मसलन कहते हैं कि उसी सफ़र में 23 मार्च 2007 को मैंने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से तफसीली मुलाकात की, क्योंकि 23 मार्च 2007 को मेरी मुलाकात हुई थी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से, तो वो मैं उसी टूर में हुई थी मुलाकात, बड़ी लंबी मुलाकात। तो तहकीक के लिए बरेलवी उलमा से मुलाकात का अहवाल इंजीनियर साहब बयान फरमाते हैं। इसी तरह अहले हदीस उलमा को तो इंजीनियर साहब अपना उस्ताद समझते हैं, बिलखुसूस मौलाना मोहम्मद इसहाक साहब झाल वाले फैसलाबादी और शेख ज़ुबैर अली ज़ई साहब जो अटक के अंदर रहते थे, उनको तो ये अपना उस्ताद समझते हैं, मानते हैं। लेकिन मैं जो ये वीडियो क्लिप अपलोड कर रहा हूँ वो सिर्फ़ इसलिए कर रहा हूँ कि ये बीच में जो अपने आप को देवबंद मकतब फ़िक्र की तरफ इंजीनियर साहब मंसूब करते हैं कि जी मैं देवबंदी भी रहा हूँ, बरेलवी से देवबंदी बना हूँ। हमें कौन से आ रहा है? जब हमने 31 साल बरेलवी रहे, उसके बाद देवबंदी हुए, उसके बाद देवबंदी हुए। ये इंजीनियर साहब सफ़ेद झूठ बोलते हैं। इंजीनियर साहब कभी भी देवबंद मसलक में नहीं रहे। अगर इंजीनियर साहब देवबंदी मसलक में आए थे और देवबंदी बने रहे तो इंजीनियर साहब को चाहिए था, जिस तरह इंजीनियर साहब मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ अपनी मुलाकात को बता रहे हैं, दीगर बरेलवी उलमा वो तो खैर बताने की ज़रूरत नहीं है, 30-31 साल वो बरेलवी रहे। तो अगर इंजीनियर साहब देवबंदी मकतब फ़िक्र के अंदर आए थे तो इंजीनियर साहब ने कौन से देवबंदी मुहक्किक से मुलाकात की? इंजीनियर साहब को चाहिए था ना बताते कि जी मैं कराची गया, दारुलूम गया, वहाँ मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब से बात की, तफसीली मुलाकात की, बिनोरी टाउन गया, जामिया अशरफिया गया, या अकोड़ा खटक गया, या फ़लाँ जो मशहूर देवबंदी आलिम हैं, मुहक्किक हैं। मेरी मुराद मुहक्किक और मुहद्दिस से है, मेरी मुराद आम देवबंदी उलमा खुतबा से नहीं है। बिलखुसूस अगर ये तारिक जमील साहब का नाम ले लें कि जी मैं उनसे मिला हूँ, तो उनसे तो हर आदमी मिलता है, उनसे तो सिख भी मिलते हैं, शिया भी मिलते हैं, उन खाली एक मुलाकात की बात नहीं है। जिस तरह इंजीनियर साहब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब से तफसीली गुफ्तगू का अहवाल बता रहे हैं और अहले हदीस उलमा की शागिर्दी इख्तियार कर रहे हैं, ऐसे ही अगर इंजीनियर साहब देवबंदी रहे हैं तो इनको चाहिए था
کہ اپنے دیوبندی ہونے کے زمانے کے کچھ حالات و واقعات بھی بیان فرماتے، جبکہ کسی لیکچر میں بھی ان کا دیوبندی ہونے کا کوئی واقعہ، کسی دیوبندی عالم سے کوئی ملاقات ثابت نہیں ہے۔ اگر انجینئر صاحب دیوبندی رہے ہیں تو انہیں چاہیے کہ اپنے دیوبندی ہونے کے زمانے کے بھی علماء سے ملاقاتیں یا مدارس میں جانا اس کو کسی ویڈیو کلپ کے اندر بیان کریں۔ حقیقت یہ ہے کہ انجینئر صاحب نہ دیوبندی بنے، نہ دیوبندی رہے، نہ انہوں نے دیوبندی مسلک کو اختیار کیا۔ انجینئر صاحب بریلوی تھے اور بریلویت سے ڈائریکٹ اہل حدیث بنے۔ جی ہاں، انجینئر صاحب پہلے بریلوی تھے اور پھر بریلوی سے اہل حدیث ہوئے۔ درمیان میں دیوبندی ہونا یہ صرف مسلک دیوبند کو بدنام کرنے کے لیے انجینئر صاحب نے اس کو استعمال کیا ہے، ورنہ خود انجینئر صاحب بھی گواہی دے رہے ہیں کہ ہاں جی میں بریلوی سے اہل حدیث ہوا ہوں، بیچ میں دیوبندی کا کوئی نام نشان نہیں ہے۔ دیکھیے یہ ہیں شیخ زبیر علی زئی صاحب جو انجینئر صاحب کے استاد ہیں اور حضرہ اٹک کے اندر رہتے تھے۔ انجینئر صاحب نے باقاعدہ ان سے علم حاصل کیا ہے، تو وہ زبیر علی صاحب کہہ رہے ہیں انجینئر صاحب کو ساتھ بٹھا کر، یہ ویڈیو ہے کہ جی یہ وہ نوجوان ہے جو بریلوی سے اہل حدیث ہوا ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ بریلوی سے اہل حدیث ہوا۔ اور انجینئر صاحب کی آواز آپ کو آ رہی ہے، انجینئر صاحب کریں الحمدللہ، تو گویا انجینئر صاحب کا الحمدللہ کہنا اس بات کی تصدیق ہے کہ ہاں میں واقعی بریلوی سے اہل حدیث ہوا۔ لیجئے پہلے آپ سنیے شیخ زبیر علی زئی کو۔ یہ باندھ رہے ہیں نا، وہ ریکارڈ بھی کر رہے ہیں ویڈیو کی قسم کا، ہمارے کچھ بھائی اس کو ناجائز سمجھتے ہیں۔ ہو سکتا ہے نا، جدید میڈیا ہے۔ بہرحال میں نے نہیں کہا تھا، یہ بھائی اپنی مرضی سے آئے اور یہ وہ بھائی ہیں جو اللہ کے فضل سے بریلیوں سے اہل حدیث ہیں، اور یہ وہ بھائی ہیں جو اللہ کے فضل سے بریلیوں سے اہل حدیث ہیں۔ تو سن لیا آپ نے، شیخ زبیر علی زئی نے کہا کہ یہ بریلوی سے اہل حدیث ہوئے، اور پھر انجینئر صاحب نے کہا الحمدللہ۔ اگر زبیر علی زئی صاحب کہ جھوٹ بول رہے تھے، یعنی انجینئر صاحب پہلے بریلوی تھے، بریلوی سے اہل حدیث نہیں ہوئے بلکہ درمیان میں دیوبندی بنے، تو انجینئر صاحب کو یہاں الحمدللہ کی بجائے فوراً ٹوکنا چاہیے تھا کہ جی شیخ صاحب نہیں، میں پہلے بریلوی تھا پھر دیوبندی بنا ہوں اور اس کے بعد اہل حدیث ہوا ہوں۔ انجینئر صاحب نے اپنے استاذ کو نہیں ٹوکا، انہوں نے کہا بریلوی سے اہل حدیث ہوئے، تو انجینئر صاحب نے کہا الحمدللہ۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ انجینئر صاحب کبھی بھی دیوبندی مسلک میں نہیں آئے، نہ دیوبندی مسلک قبول کیا، نہ دیوبندی مسلک میں رہے، نہ دیوبندی علماء محققین محدثین سے ان کی ملاقاتیں ہیں، نہ ہی دیوبندی مسلک میں رہتے ہوئے ان کا کوئی احوال انہوں نے اپنے کسی لیکچر میں بیان کیا ہے۔ ہاں صرف دیوبند کو بدنام کرنے کے لیے یہ ضرور کہہ دیا کہ جی میں پہلے بریلوی تھا پھر دیوبندی ہوا۔ یہ انجینئر صاحب کا صاف اور صریح جھوٹ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں جھوٹ بولنے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔